अस्सलाम वालेकुम। इसी तरह के वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हज़रत बिलाल का ईमान लाना। आज हम हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का वाक़या जानने वाले हैं, जिसे सुनकर आपके आँखों से आंसू आ जाएंगे। इस वाक़ये को ज़रूर सुनें। यह वाक़या है हज़रत बिलाल पर होने वाले जुल्म सितम का। जब हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कलमा पढ़ा और प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए, उसके बाद हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का मालिक किस तरह से उन पर जुल्म किया करता था। आपको तपती हुई ज़मीन पर लिटा दिया जाता था, जो कि तावे की तरह गर्म होती थी। उसके बाद आपके ऊपर एक बड़ा सा पत्थर रख दिया जाता था और किस तरह से आपके पैरों में रस्सी डालकर मक्का की गलियों में घुमाया जाता था। पूरा वाक़या सुनकर आपके आंखों से आंसू आ जाएंगे। गुजारिश है इस वाक़ये को पूरा ज़रूर सुने और इसे और लोगों तक पहुँचाएँ भी। एक रात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का शहर की एक गली से गुज़र रहे थे। तभी आपने एक घर में किसी आदमी की रोने की आवाज़ सुनी। आवाज़ में इतना दर्द था कि आप उस शख्स के पास जाने से खुद को रोक नहीं पाए। आप उस घर के अंदर गए तो देखा कि एक नौजवान, जो कि हबशी था, चक्की पीस रहा है और रो रहा है। यह देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके रोने की वजह पूछी तो उसने बताया कि मैं एक गुलाम हूँ, सारा दिन अपने मालिक की बकरियों को चराता हूँ। शाम को थक हार कर जब घर में आता हूँ तो मेरा मालिक मुझे एक गेहूं की बोरी पीसने के लिए दे देता है, जिसको पीसने में मुझे सारी रात लग जाती है। मैं अपनी किस्मत पर रो रहा हूँ, क्योंकि मैं भी तो एक इंसान हूँ। मेरा जिस्म भी तो हराम मांगता है, मुझे भी तो नींद सताती है, लेकिन मेरे मालिक को मुझ पर ज़रा भी तरस नहीं आता है। क्या मेरी किस्मत में इसी तरह से रो रो कर ही ज़िंदगी गुजारना लिखा है? तो यह सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारा मालिक मेरी बात को नहीं मानेगा, लेकिन मैं तुम्हारी कुछ मदद कर सकता हूँ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम सो जाओ, मैं तुम्हारी जगह चक्की पीस देता हूँ। ये सुनकर वो गुलाम बहुत खुश हुआ और शुक्रिया अदा करके सो गया। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात भर जागकर उस गुलाम के बदले चक्की पीसते रहे। दूसरे दिन फिर आपने ऐसा ही किया। इसी तरह से आपने कुछ दिनों तक उस गुलाम की जगह खुद चक्की पीसते रहे। रात भर चक्की पीसते और सुबह आप अपने घर को चले जाते। उसके बाद एक रात जब आप उस गुलाम के पास पहुँचे तो गुलाम ने पूछा कि आप कौन हो और मेरा आप इतना ख्याल क्यों कर रहे हो? हम गुलामों से ना तो किसी को कोई डर है और ना ही कोई फ़ायदा। ये सुनकर प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये सब मैं इंसानी हमदर्दी की वजह से कर रहा हूँ, इसके अलावा मुझे तुमसे कोई गर्ज नहीं। उस गुलाम ने फिर पूछा कि आप हो कौन? उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या तुमने सुना है कि मक्का शहर में एक शख्स है जो खुद को अल्लाह का नबी कहता है? उसने कहा कि हाँ, मैंने सुना है, उसका नाम मोहम्मद है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, मैं वही मोहम्मद हूँ। ये सुनते ही हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा कि अगर आप ही मोहम्मद हो तो मुझे भी अपना कलमा पढ़ा दीजिए, क्योंकि बेशक आप अल्लाह के नबी हो। सुभान अल्लाह। उसके बाद हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कलमा पढ़कर इस्लाम में दाखिल हो गए। उसके बाद ये बात जब हज़रत बिलाल के मालिक को पता चला कि मेरे ग़ुलाम ने मोहम्मद मुस्तफ़ा का कलमा पढ़ लिया है, तो उसने उस ग़ुलाम यानी हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को पहले से भी ज़्यादा दुख और तकलीफ़ देना शुरू कर दिया। हज़रत अस्सार बिन सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि मैं रहने वाला तो मदीने का था, लेकिन एक बार जब मैं मक्का गया तो देखा कि एक काले रंग के शख्स को खजूर की रस्सी में कुछ लोगों ने बांध रखा है और मक्का की गलियों में उसे घसीट रहे हैं। फिर मैं उनके पास गया और उनसे पूछने लगा कि ये शख्स कौन है और तुम इस पर इतना जुल्म क्यों कर रहे हो? इसे तुम इस गुनाह की सज़ा दे रहे हो? तो फिर उन लोगों ने कहा कि उसका नाम बिलाल है, ये खाता हमारा है और कलमा मुस्तफ़ा का पढ़ता है, हम इसको मुस्तफ़ा से दूर करना चाहते हैं। तो हज़रत सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि मैंने देखा
کہ وہ لوگ جیسے جیسے اس کو گھسیٹ رہے تھے ویسے ویسے اس کی زبان سے آہٹ کی آواز تیز ہوتی جا رہی تھی۔ وہ لوگ اس غلام پر بہت ظلم کر رہے تھے، کبھی اس کے ہاتھ پیر پکڑ کر اسے زمین پر گرا دیتے تو کبھی اس کے سینے پر بڑا سا پتھر پٹک رہے تھے تو کبھی اس حبشی غلام کے ہاتھوں میں بیڑیاں ٹھوک رہے تھے تو کبھی اس کی زبان پر گرم کوئلے رکھ رہے تھے تو کبھی ان کے پاؤں میں رسی ڈال کر ان کو گھسیٹ رہے تھے۔ اس حبشی غلام کا پورا جسم لہو لہان ہو چکا تھا، مگر پھر بھی وہ غلام مسکرا رہا تھا۔ اتنے میں ایک شخص نے کہا کہ اے بلال، یہ کیا معاملہ ہے؟ یہ لوگ تم پر اتنا ظلم کر رہے ہیں اور تم ہو کہ مسکرا رہے ہو؟ تو حضرت بلال نے جواب دیا کہ اے شخص، اگر تم بازار میں مٹی کا پیالہ بھی خریدنے جاؤ گے تو اس کو بھی تم ٹھوک کر دیکھو گے کہ کہیں یہ کچا تو نہیں ہے۔ اسی طرح سے میرا اللہ بھی دیکھ رہا ہے کہ کہیں بلال کچا تو نہیں ہے۔ میری کھال بھی ادھیڑ دیا جائے گا تو بھی میں حق کی صدا بلند کرتا رہوں گا۔ پیارے عزیزو، اسی طرح سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دن میں مکہ کی ایک گلی سے گزر رہا تھا کہ اچانک میں نے کسی کے چیخنے اور چلانے کی آواز سنی۔ آواز میں اتنا درد تھا کہ اس کو سن کر میں بے چین ہو گیا اور اس آواز کی طرف چل دیا۔ دوڑتا ہوا وہاں گیا جہاں سے وہ آواز آ رہی تھی اور جا کر ایک طرف کھڑا ہو گیا۔ پھر میں نے دیکھا کہ ایک کالے رنگ کے آدمی کو 5 لوگ مل کر بڑی بے رحمی سے مار رہے ہیں۔ 4 لوگوں نے اس کے ہاتھ اور پیر پکڑ کر رکھے ہیں، اس کو اٹھاتے ہیں اور پھر زمین پر گرا دیتے ہیں اور پھر اٹھاتے ہیں اور پھر زمین پر گرا دیتے ہیں، اور وہ 5واں اپنے ہاتھ میں بڑا سا پتھر لیے ہوئے کھڑا ہے۔ جیسے ہی وہ 4 لوگ اس کو زمین پر پٹکتے ہیں تو وہ 5واں شخص اس پر بڑا سا پتھر ڈال دیتا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ یہ منظر دیکھ کر میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں ان کے پاس گیا، میں نے دیکھا کہ وہ غلام پوری طرح لہو لہان تھا، اس کا پورا جسم لہو سے تر تھا، وہ حق کی صدا لگا رہا تھا۔ میں نے ان سے کہا کہ اے لوگو، رکو، تم کیوں اس غریب کو مار رہے ہو؟ ان لوگوں نے کہا کہ ہم اسے ماریں گے اور بہت ماریں گے، کیونکہ یہ کھاتا ہمارا ہے اور کلمہ مصطفیٰ کا پڑھتا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ چھوڑ دو اسے اور مجھے بیچ دو۔ ان لوگوں نے سوچا کہ ہم اسے اتنی زیادہ قیمت بتا دیتے ہیں کہ یہ یہاں سے چلا جائے گا، پھر ہم اس پر اور ظلم کریں گے۔ یہی سوچ کر ان 5 نے اس غلام کی اتنی بڑی قیمت بول دی کہ یہ سن کر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ اگر تم اس کی دگنی قیمت بھی بولتے تو بھی میں اس شخص کو یہاں سے لے کر ہی جاتا۔ یہ سن کر ان لوگوں نے کہا کہ آخر ایسا کیا ہے اس شخص کالے رنگ کے غلام میں جو تم اتنی زیادہ قیمت پر تم اسے خرید رہے ہو؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا تم نہیں سمجھو گے، پوری دنیا دیکھے گی، یہی غلام جنت کا سودا کرے گا۔ اس کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے دینار اور درہم منگوائی۔ ان لوگوں کو دیکھ کر اس غلام کو آزاد کرا دیا۔ حضرت بلال لہو لہان زمین پر لیٹے ہوئے ہیں اور کہنے لگے اے ابو بکر، آج تم نے مجھ پر یہ احسان کیا ہے، مجھے آزاد کرا کے اب ایک اور احسان مجھ پر کر دو، مجھے میرے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا دو۔ پوری دنیا نے دیکھا کہ کس طرح حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے ظلم سہن کیے اور کس طرح مصیبتیں برداشت کیے، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑا، اور آج بڑے بڑے بادشاہ بھی اس غلام پر فخر کرتے ہیں، اس غلام کا صدقہ مانگتے ہیں، اس غلام جیسی غلامی مانگتے ہیں۔ حضرت بلال کو اپنی زبان قربان کرنا گوارا تھا، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ چھوڑنا گوارا نہیں تھا۔ آج پوری دنیا اس غلام کو بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ کے نام سے جانتی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نے ایک غلام کو وہ مقام عطا کیے جس کے سامنے دنیا کے بڑے سے بڑے بادشاہ بھی چھوٹے ہو گئے۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ ہمیں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سچی محبت کرنے کی توفیق دے اور سچا عاشق نبی بنانے کی توفیق دے، آمین۔ میرے حوصلے کو بڑھانے کے لیے میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔